अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अर्शद यासीन। आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान। हॉट टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। मुल्क की सियासी, माशी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर नजर डालते हैं। हमारे स्टूडियो में मौजूद है तजिया निगार साजिद अली साजिद, उनसे करते हैं बातचीत। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आयशा आपको भी अस्सलाम वालेकुम और गल्फ पाकिस्तान के देखने वाले सभी नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आयशा, आज बहुत ज़बरदस्त आपने जो मौजू चुना है वो मौजू कुछ इस तरह का है कि वो अनफॉर्चुनेट पाकिस्तान में दहशतगर्दी का नासूर दोबारा से पनपने शुरू हो गया है और दहशतगर्दी के नासूर ने दोबारा से सर उठाना शुरू किया है। रात गए जो खबरें मौसूल हुई हैं वो कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं। पेशावर में एक पुलिस स्टेशन पे हमले के दौरान एक डीएसपी और 2 एहलकारान को शहीद कर दिया गया। इसके अलावा डेरा इस्माइल खान में और इस तरह खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में, बहुत से इलाकों में दहशतगर्दी के वाक़यात पे दर पे एक मरहले के साथ दोबारा शुरू हो चुके हैं, जिनमें हसास इदारों के मुताबिक ये जो वाक़यात हैं ये टीएलपी और बॉर्डर पार से ये किए जा रहे हैं। सर ऐसा क्यों है जबकि इस नसूर को खत्म कर दिया गया था और हमारी पाक फौज ने काफी अच्छा रिस्पांस दिया था हमें, लेकिन ये दोबारा से ये नसूर जिंदा हो गया, ये क्यों हुआ है और हमारे सिक्योरिटी अदारे इस सिलसिले में क्या वो न्यू हिकमत अमली अख्तियार करेंगे? देखें, अभी इस सिलसिले में जैसा कि आप जानते हैं कि पहले तो बहुत सी मराहिल में इस सिलसिले को हमेशा के लिए ख़त्म किया गया, जिसमें वाना में और दूसरे इलाकों में जो ऑपरेशंस किए गए, ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब, ऑपरेशन रद्दुल फसाद और इस तरह मुख्तलिफ ऑपरेशंस किए गए मुख्तलिफ जो हमारे सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान हैं उनके नाम से। तो अब दोबारा इस चीज़ ने दोबारा जन्म लेना शुरू किया है और ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है और ये पाकिस्तान के इदारों को एक मरतबा फिर बड़े गहरी नज़र से इसको दोबारा सोचना पड़ेगा कि इनकी वजूहात क्या हैं, आखिर इनके क्या मसाइल हैं, कि कौन लोग हैं जो दोबारा, जाहिर सी बात है अंदर के लोग ही हमारे इस्तेमाल होते हैं और हमारे जो लोग इस्तेमाल होते हैं वो बस उनके साथ कुछ ऐसे फॉर्चुनेट वाक़यात हुए होते हैं जो दहशतगर्दों के हाथ में आ जाते हैं और वो उनके ब्रेन को वॉश करके दोबारा दहशतगर्दी की तरगीब देते हैं और वो हम ना सिर्फ हमारे इदारों के ऊपर हमलावर होते हैं बल्कि मासूम जो अवाम है वो भी उनका निशाना बन जाती है। सर, मुल्क माशी तौर पर इतनी नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है तो उसमें ये दहशतगर्दी का नसूर दोबारा से जिंदा हो गया, तो क्या समझते हैं कि ये चीज हमारे मुल्क के लिए खतरे का बायस साबित नहीं होगी? जी बिल्कुल, ये बात मैं अभी आपको यही बात करना चाहता था आयशा, कि जो हमारे मुल्क की इकोनॉमी की इस वक्त सूरत हाल है वो और टेररिज्म, ये दोनों आपस में लिंकअप होती हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये लिंकअप होती हैं क्योंकि वजह ये होती है कि जब आवाम को रोजगार के मौके नहीं मिलते तो फिर आवाम जो है ना वो बुरी चीजें, बुरे ख्यालात अपने ज़हनों में जन्म देती है और वो जो ख्यालात हैं वो फिर उसकी तकमील के लिए वो टेररिस्ट के साथ बन जाते हैं और शॉर्टकट अख्तियार करते हैं ना हमारे मुल्क के तौर पे। बिल्कुल, वो टेररिस्ट के साथ ना सिर्फ राब्ते में आते हैं बल्कि उनका वो एक खिलौना बन के वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के ऊपर और पाकिस्तान की गरीब अवाम के ऊपर हमलावर होते हैं, जिससे पाकिस्तान की मईशत को भी नुकसान होता है और फिर पाकिस्तान का नुकसान इस तरह होता है कि पूरी बैरूनी दुनिया में जो पाकिस्तान का एक फेस जाता है वो फिर ऐसा जाता है कि बहुत से जो फाइनेंसर्स हैं, बहुत से जो लोग ऐसे होते हैं जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो फिर इस डर से पाकिस्तान में नहीं आते। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा सर, सिक्योरिटी अदारे जो है ना इस सिलसिले में क्या हिकमत अमली अख्तियार करेंगे? देखें, मैं अब आपको एक और खबर देना चाहूंगा आयशा, यहाँ पे एक बहुत बड़ी खबर है। ये खबर आपको पहली मरतबा एक मरतबा फिर गल्फ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से देने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान में महंगाई के बाद अब पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत का खदशा पैदा होने वाला है। सर ऐसे क्यों? आने वाले दिनों में पाकिस्तान में पेट्रोलियम की मसनूआत जो हैं वो नापैद होती चली जाएंगी और फिर एक मरतबा वही दौर आएगा कि लोग लाइनों में लग के बड़ी मुश्किल से वो थोड़ा बहुत उन्हें कुछ 100-200 रुपए का बाइक वाले को और गाड़ी वाले को 1000 रुपए का पेट्रोल तो रुक जाएगी, तो सारे लोग जाहिर है पेट्रोल नहीं मिलेगा, लोग सफर कैसे करेंगे? देखें इस सिलसिले में हमारे इदारों को बहुत कुछ सोचने की और समझने की जरूरत है। बल्कि मैं अब आपको एक और बात बताता चलूं कि पाकिस्तान के बारे में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जो है ना एक बहुत बड़ा ऐलान किया है कि पाकिस्तान को 10 खतरात लाहक हैं, जिनमें अदम इस्तेहकाम, ठीक है, कर्जों की अदायगी, खुराक का बहरान, ठीक है, आबी वसाइल का बहरान, अद्वियात का बहरान, पेट्रोलियम मसनूआत की कमी,
ادویات کی کمی اور اس طرح کے بہت سے مسائل ہیں جن سے پاکستان اب آنے والے دنوں میں آنے والے وقت میں دو چار ہونے جا رہا ہے. اس کے لیے ہمیں ایک بہت بڑی حکمت عملی اور منصوبہ بندی کی ضرورت ہے. ہمارے اداروں سے التماس ہے کہ خدا را وہ پاکستان کے غریب عوام پہ رحم کریں, کیونکہ جو بڑے لوگ ہیں وہ تو اپنا سب کچھ سمیٹتے ہیں, بیگ میں پیک کرتے ہیں اور باہر کی طرف چلے جاتے ہیں, تو غریب عوام نے تو یہی رہنا ہے اور یہی مرنا ہے. تو ان کے لیے پلیز خدا را کوئی نہ کوئی ایک ایسے حکمت عملی اور ایسی چیزیں ایسے متعارف کروائیں کہ وہ ان کے لیے کوئی نہ کوئی سلسلہ ایسا بنے کہ وہ پاکستان میں اپنی زندگی آسانی سے گزار سکیں. سر میں یہاں پہ پوچھنا چاہوں گی کہ انتخابات کا بھی آغاز ہونے والا ہے جی. اور ملک کی معیشت گرتی جا رہی ہے اور دہشت گردی بھی دوبارہ سے اپنا سر اٹھانا شروع کر دیا دہشت گردوں نے بھی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ملک کس طرح چل رہا ہے ہمارے ملک میں تو سٹیبلٹی ہی نہیں ہے, کسی طرف بھی پورے ہی نہیں ہو رہے ہم, نہ سیاسی طور پہ نہ معاشی طور پہ, اور نہ سیکیورٹی سسٹم ہمارا اتنا وہ پائیدار ہے کہ ہم ان چیزوں کو روک سکیں یا ان کا مقابلہ کر سکیں. تو کیا ہمیں پھر سے اسی دور سے گزرنا ہوگا جس دور کو ہم پیچھے بہت سے شہداء کا خون دے کر اس آج محفوظ مقام پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ جی بالکل, واقعی اس بارے میں بہت سے لوگ یہی کہتے ہیں کہ جنگل کا دور دوبارہ آ جائے گا, دوبارہ ہم پتھر کے دور میں چلے جائیں گے. میں اب عائشہ کچھ چیزوں کی طرف آپ کی نظر دوڑانا چاہوں گا, اور یہ اداروں سے بھی میری ریکویسٹ ہے, ہمبل ریکویسٹ ہے کہ پلیز ان چیزوں کو طرف دیکھیں. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اب اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے ملک میں ادویات کی قلت شروع ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, اور بہت سی جو انسانی جان بچانے والی ادویات ہیں وہ پاکستان میں ناپید ہوتی چلی جا رہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایل سیز کھل نہیں رہی ہیں اور را میٹیریل پاکستان میں آ نہیں رہا ہے, جس کی وجہ جس سے ادویات بنتی ہیں. تو وہ را میٹیریل نہ آنے کی وجہ سے بہت سے ہاسپٹلز میں غریب جو ہیں لوگ جو مفت ادویات لیتے ہیں ان کو مفت ادویات ملنا بند ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے, یہ ایک بہت بڑی خبر ہے اور یہ المیہ, یہ خبر نہیں ہے, یہ المیہ ہے پاکستان کے لیے. اور اس کے بعد ملک کی مارکیٹ میں اور بینکس میں ڈالر کی قلت ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے ایل سیز نہیں کھل رہی. اور ایک عام تجزیے کے مطابق پاکستان میں مارکیٹ میں اور جو انٹر بینک ریٹ ہے اس میں کوئی 50 سے 60 روپے کا ڈالر کا فرق ہے. اور یہ فرق اسحاق ڈار صاحب نے روکا ہوا ہے کہ جناب میں نے ڈالر کا ریٹ نہیں بڑھانا, جس کی وجہ سے ڈالر ناپید ہو گیا ہے. جن کے پاس ڈالرز ہیں انہوں نے ڈالرز چھپا لیے کہ اب پتہ نہیں کس کروٹ جاتے ہیں یا کیا ہوگا یا کیا نہیں ہوگا, کیونکہ غیر یقینی کی صورتحال ہے. اور یہ غیر یقینی کی صورتحال صرف اور صرف تب ختم ہوگی جب ہم فریش مینڈیٹ کی طرف جائیں گے. عوام کو اس وقت پاکستان کو فریش مینڈیٹ کی ضرورت ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے. جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی تب تک ملک میں لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ بحال نہیں ہوگا, اور وہ اعتماد جب تک بحال نہیں ہوگا ملک کی معیشت نیچے سے نیچے گرتی چلی جائے گی. سر میں سیکیورٹی سسٹم پہ بات کرنا چاہیے, سیکیورٹی کیا کرے گی نیکسٹ؟ اگر دہشت گرد اپنا سر اٹھا بیٹھے ہیں تو سیکیورٹی سسٹم کس طرح مینیج کرے گی؟ سیکیورٹی سسٹم سے پہلے میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں. اس وقت کراچی میں کھینچا تانی کی سیاست شروع ہو چکی ہے. کھینچا تانی کی سیاست اس طرح کہ کراچی میں الیکشن کمیشن نے تو بلدیاتی انتخابات کہہ دی ہے, اور ایک بہت بڑی خبر یہ ہے کہ اس وقت تک بہت سے حلقوں میں جو الیکشن کا جو پولنگ کا سامان ہوا کرتا ہے وہ سارے کا سارا ڈسٹریبیوٹ ہو چکا ہے. اس کے باوجود جو ہے نا جو سندھ حکومت ہے اور ایم کیو ایم یہ مل کے یہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے انتخابات جو بلدیاتی انتخابات ہیں ان کا بائیکاٹ ہو جائے. اور اس سلسلے میں انہوں نے ایک اتنی بڑی حکمت عملی مرتب کی ہے کہ انہوں نے اپنے وفاقی جو وزراء ہیں ان کے استعفے بھی پرائم منسٹر صاحب کو بھجوا دیے کہ آپ اگر الیکشن نہیں روکیں گے تو ہم آپ کے اتحاد سے الگ. اور آنے والے دنوں میں یہ بھی ایک بہت بڑی خبر لے لیں کہ پی ایس پی کا بھی تو اتحاد ہوا ہے ایم کیو ایم کے ساتھ. جی جتنے بھی دھڑے تھے ایم کیو ایم کے, پی ایس پی, بہادر آباد گروپ اور جو ڈاکٹر فاروق ستار گروپ, یہ سب گروپ ایک ہو کے اب ایک بیچ تلے یعنی پتنگ کے نیچے یہ جو ہے نا اب اگلے الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ بڑی خبر لے لیں مجھ سے کہ آنے والے کچھ دنوں میں یہ بھی ہے, آپ لکھ لیجئے گا کہ آنے والے کچھ دنوں میں پی ڈی ایم کی جماعتوں میں آپس میں کھینچا دانی اس طرح شروع ہوگی کہ سب ایک دوسرے کی مخالفت میں آپ کو نظر آئیں گے, کیونکہ یہ الیکشن کا بگل تقریباً بچ چکا ہے اور وہ الیکشن میں جانے کے لیے ایک دوسرے سے اختلافات میں آ جائیں گے, اور بہت زیادہ اختلافات اس قدر شدید ہوں گے کہ وہ سب ایک دوسرے سے علیحدگی اختیار کریں گے, اور علیحدگی اختیار کرنے کے بعد وہ دوبارہ پھر سے وہی چونچلے جو ہماری عوام ہے جو 74-75 سال سے وہ سنتی آ رہی ہے وہ دوبارہ چونچلے سنانے شروع کر دیں گے جی کہ فلاں نے ہمیں تو یہ کر دیا تھا, ایسا ہو گیا تھا, ایسا ہو گیا تھا, اب ہمیں دوبارہ ووٹ دیں تاکہ ہم جناب دوبارہ آئیں اور آپ کی جناب
मसाइल का हल करें, लेकिन तो सर क्या सजेशन देना चाहेंगे कि आवाम को क्या करना चाहिए, सियासतदान को क्या करना चाहिए? कुछ ऐसी सजेशन बताएं जिससे कोई जब हमारा प्रोग्राम देखे कुछ भला हो सके। देखें, इस सिलसिले में मैं सबसे बड़ी बात जो करना चाहूँगा वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला का भी फरमान है कि अल्लाह उस कौम की हालत तब तक नहीं बदलता कि जब तक वो अपनी हालत खुद ना बदलें। बेशक, तो इसके लिए हमें खुद इकदामात उठाने होंगे। जी, जी। अगर हम यही कहते रहेंगे कि अल्लाह कर देगा, अल्लाह कर देगा, तो इस चीज पे तो कोई दोराय है ही नहीं है कि जब तक आप खुद अपने हाथ पांव नहीं हिलाएंगे, अपने हक के लिए नहीं उठेंगे, तो आपको कभी भी जो है ना आपका हक नहीं मिलेगा। जी बिल्कुल बिल्कुल, ये बात बिल्कुल आपने ठीक कही है। सर बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच। आपका भी बहुत शुक्रिया। जी तो नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आपको आज का प्रोग्राम बहुत पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। Subscribe Gulf Pakistan.